अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ मोहम्मद इमरान जाफ़िर। नाज़रीन, हमारी आज की जो वीडियो है गुज़श्ता से पेवस्ता है। हमने चंद रोज़ कबल एक वीडियो बनाई जिसमें हमने 4 सोलर पैनल्स जिनकी आउटपुट 48 वोल्ट थी और उनको सीरीज़ में जब जोड़ा तो 192 वोल्ट तक उसकी आउटपुट DC वोल्ट हमने लिए और उससे हमने घर को चला के दिखाया बग़ैर इन्वर्टर्स के। और वो तमाम जो एक्सपेरिमेंट तो नहीं कह सकते क्योंकि उस पर घर ताहाल चल रहा है, और एक्सपेरिमेंट ये था कि कुछ देर के लिए करते और फिर उसे छोड़ देते। मकसद ये था कि जो हमारे बहुत सारे नाज़रीन एकदम से बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, सिर्फ सोलर पैनल अगर ख़रीद सकते हैं तो उन सोलर पैनल्स के ज़रिए वो अपना घर चलाना शुरू कर सकते हैं। बाद में जैसे जैसे उनकी गुंजाइश हो तो वो बैकअप सिस्टम भी ले सकते हैं, वो अच्छा इन्वर्टर भी ले सकते हैं। तो इसके लिए हमने एक सलूशन निकाला और ये सलूशन के बेसिकली जो इसको डिस्कवर किया वो हमारे साथ हमारे टेक्नोलॉजिस्ट अमीनुल कमर साहब मौजूद हैं, जो ऑटोमेशन में एक बहुत वसी तजर्बा रखते हैं, इंडस्ट्री के हवाले से भी, होम ऑटोमेशन के हवाले से भी। तो ये बताने का मकसद भी मेरा था कि क्योंकि कमेंट्स जब इस वीडियो पर आए तो बहुत से लोगों ने, और कमेंट्स की तवक्को हम कर भी रहे थे, लेकिन मुख्तलिफ हमारे नाज़रीन ने अपने ज़र्फ़ के मुताबिक उस पर कमेंट्स किए, जिस पर हमें कोई उनसे गिला नहीं है, लेकिन हमने फिर भी अपने नाज़रीन का जो है उनकी राय का एहतराम करते हुए इस वीडियो को दोबारा डिटेल में करने का प्लान किया और आपको बताया भी था, और आज उस सिलसिले में हम दोबारा यहाँ पर मौजूद हैं। अभी ये वीडियो के 2 हिस्से होंगे। एक हिस्से में हम अमीनुल कमर साहब से इसकी मज़ीद वजाहत लेंगे जो हमारे नाज़रीन ने सवालात किए, और दूसरे हिस्से में हम इस एक्सपेरिमेंट को दोबारा हम करके आपको दिखाएंगे और इतनी वजाहत के साथ करेंगे कि हमने सोलर पैनल के साथ ही जो आउटपुट पे जो निकलने वाली वायर है उसी के साथ मुख्तलिफ़ डिवाइसेस को जोड़कर हम आपको उसको ऑपरेट करके दिखाएंगे। तो मैं अमीनुल कमर साहब की तरफ बढ़ूँगा। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया इमरान साहब। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जो वीडियो हम बनाने जा रहे हैं इस पर हमें दोबारा भी वीडियो बनानी पड़ेगी, तो इस हवाले से जो नाज़रीन के सवालात भी हैं वो आपने भी कमेंट्स में देखे हैं, तो उस हवाले से आप वजाहत करें, फिर उसके बाद हम इसका प्रैक्टिकल की जानिब भी जाएंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने बहुत सारे लोगों ने इस पे कमेंट्स किए कि जी हमें इस वायर के साथ कनेक्ट हो के चीज़ें चलती हुई दिखाई जाएं। बहुत सारों ने इसको कहा कि जी हमें समझ नहीं है, ये हमें करके दिखा दिया जाए। तो उस सिलसिले में हमने आज एक अरेंजमेंट किया। हमने छत के ऊपर ही एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट लैब बनाकर डिफरेंट इक्विपमेंट्स को चलाने का इंतज़ाम किया। नाज़रीन, इसमें मैं वजाहत सिर्फ इतनी करूँगा कि ये कोई अल्टीमेट हमने इसको सलूशन नहीं बनाया। इसमें बहुत सारा अभी काम होगा, और जिन लोगों ने इस पर एतराज़ किया कि जी DC तो एग्जीक्यूट नहीं कर सकती हमारे सिस्टम में वायरिंग में, तो अर्ज़ ये है कि 1800 की स्टार्ट में वोल्टा नामी साइंटिस्ट ने जब इसको डिस्कवर किया था तो एक बैटरी की फॉर्म में इसको डिस्कवर किया था, और ये वही बैटरी है नाज़रीन जो आज हम लेड एसिड की शक्ल में यूज़ कर रहे हैं। यानी कि ये जो बैटरी है कम से कम 150-200 साल पुरानी है। शुरू में इसकी शक्ल कुछ और थी, बाद में इसको डेवलप करके इस शक्ल में बनाया कि जो आज भी हमारे पास मौजूद है। कहने का मतलब ये है कि इलेक्ट्रिसिटी की जो इजाद है वो DC यानी डायरेक्ट करंट की फॉर्म में ही हुई थी। उसके बाद टेस्ला और एडिसन ने इसको ट्रांसमिशन के लिए, यानी कि बहुत दूर दराज की ट्रांसमिशन के लिए अल्टरनेटिंग करंट यानी AC में कन्वर्ट किया था। अच्छा, इसको जो मतलब वोल्टा साइंटिस्ट ने इसको फर्स्ट टाइम DC ग्रिड में ही कन्वर्ट करके लोगों को होम में डिस्ट्रीब्यूट करवाया था। यानी कि ऐसा नहीं है कि ये हमने कोई नया काम किया, हमने उसी चीज़ को आज आपके सामने रीडू किया है। और कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे अप्लाइंसेस आज हमारे क्यों DC में कन्वर्ट हो गए हैं। आज अगर आप स्प्लिट AC या विंडो AC जो पुराना था उसको लेने मार्केट में जाएं तो कंपनीज ने वो बनाना ही बंद कर दिया। इसी तरीके से आज अगर आप AC पंखा जो बहुत सारा अभी यूज़ हो रहा है
لیکن بہت سارا کنورٹ ہو گیا. اور اگر آپ نیا پنکھا لینا چاہیں تو آپ کو کوئی مشورہ دے گا تو وہ یقیناً یہی دے گا کہ جی آپ ڈی سی پنکھا لگائیں. اس کے علاوہ میرے اس ایکسپیریمنٹ سے پہلے ہی بہت سارے جو بیچارے غریب لوگ ہیں جو 12 وولٹ کا پینل لگا کر اپنی شاپ پر یا اپنے گھر کے اندر ایک کولر یا پنکھا چلائیں, تو انہوں نے بھی تو یہی کام کیا ہوا ہے. ہم نے صرف یہ کیا ہے کہ ہماری جو 220 کی ایگزسٹنگ وائرنگ ہے اس کو ہم نے ڈی سی 220 میں کنورٹ کر دیا ہے. تو یہ کوئی مطلب ایسا کام نہیں ہے کہ جس سے خدا نخواستہ کسی کی روزی پر کوئی ہم نے لات ماری ہے, اور نہ ہی ایسا ہو سکتا ہے. انورٹرز بنانے والے انورٹرز بناتے رہیں گے, اکوپمنٹس بنتے رہیں گے, چلتے رہیں گے. جسٹ ان لوگوں کے لیے یہ ایزنس ہے جو مطلب کوئی چھوٹا سا سسٹم اس طریقے سے چلا کر گزارا کرنا چاہتے ہیں. ان فیوچر یہی سسٹم گھروں میں ایگزیکیوٹ کرے گا. مارک مائی ورڈز, انشاءاللہ یہ آپ ویڈیو جو ریفرنس کے طور پر دیکھا کریں گے. آج سے کچھ عرصہ پہلے یہی سولر صرف گھڑیوں اور کیلکولیٹرز تک محدود تھا, جس کی ملی امپیئرز میں اور ملی وولٹس میں کیپیسٹی ہوتی تھی. آج ہر گھر میں کلو واٹس میں یہ کیپیسٹی موجود ہے, اور یہ جتنی تیزی سے اس کا جو ایوولوشن ہو رہا ہے, یہ کچھ دنوں میں میگا واٹ کے سیلز آپ کے گھروں میں نہیں آپ کے ہاتھوں میں ہوں گے. تصور کریں کہ آج آپ کے موبائل کے اندر جو بیٹری ہے وہ کم از کم آپ کی موٹر بائک کی جو بیٹری تھی اس سے بھی بڑی ایک بیٹری ہے جو کہ اسمارٹ ہو کے آپ کے جیب کے اندر موجود ہے. تو ناظرین, جو لوگ ترقی کو, تغیر کو تسلیم نہیں کرتے وہ لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں. آپ سے درخواست ہے کہ کسی بھی ایکسپیریمنٹ کے اوپر تنقید کرنے سے پہلے اس کا ہسٹری, اس کے اوپر اسٹڈی ضرور کریں. اور عمران صاحب سے گزارش کروں گا کہ میں نے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک اپنا چینل لانچ کرنے کی ضرورت محسوس کی ہے, اے فار آٹومیشن, جس پر میں آپ لوگوں کو ٹیکنالوجی کے بارے میں, آٹومیشن کے بارے میں ایجوکیٹ کروں گا, اور اس طرح کی ٹریننگ ویڈیوز اس پہ انشاءاللہ آپ کو سکھانے کے لیے ڈالتا رہوں گا. آپ سے درخواست ہے کہ اس چینل کو, ریفرنس اس کا لنک بھی موجود ہے, اس کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اس پر آئیں تاکہ آپ کو سکھانے کے لیے میں زیادہ سے زیادہ ویڈیوز بنا سکوں. اب یہ جو میں نے بات کی ہے اس کو ہم ایکسپیریمنٹ کی شکل میں ایک چھوٹی سی لیب بنا کر وہاں دیکھیں گے. مزید اس میں گزارش یہ ہے کہ الیکٹریسٹی پر کام کرنے سے پہلے حفاظتی تدابیر ضرور کر لیں, اور اگر آپ کے پاس الیکٹریکل کے بارے میں مطلوبہ نالج نہیں ہے تو پہلے اس کے بارے میں پوری اویئرنیس لیں. یہ اسپیشل آپ سے درخواست ہے. اس کے علاوہ آپ ان الیکٹریسٹی کے اوپر کام مت کریں, اور گھر کے اندر کوئی بھی ایکسپیریمنٹ کرنا ہے تو اس کے تمام حفاظتی اقدامات کر لیں. عمران صاحب سے گزارش ہے اس پر مزید آپ بات کرنا چاہیں. جی امین صاحب, جیسا کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو بتایا اس کے ہسٹری کے بارے میں بھی, اور جو ہے اس کا پورا پس منظر بتایا, اس جو ہم نے ایکسپیریمنٹ بھی کیا اور یہ ایکسپیریمنٹ جاری ہے ابھی تک. اور امین القمر صاحب کا جو گھر ہے وہ اس وقت ڈائریکٹ 4 سولر پینل سے جو ہے 2.4 کلو واٹ 1.4 کلو واٹ تک کا آپ اس کے ذریعے جو ہے نا لوڈ اپریٹ کر سکتے ہیں ان 4 سولر پینلز کے ذریعے. اور یہ اس طرح سے مطلب یہ سلسلہ جاری ہے. اس میں بہت ساری گھریلو اپلائنسز ہیں وہ آپ اپریٹ کر سکتے ہیں جو ڈی سی اپریٹڈ ہیں. اس وقت جو ہمارے پاس حاضر اپلائنسز ہیں جن کو ہم پورٹیبل طریقے سے چھت پر منتقل کر سکتے تھے, وہاں پر ہم نے منتقل کر دی ہیں, اور اب آپ کو اس ہم ایکسپیریمنٹ یا آپ کی جانب سے جو ہمیں فرمائش کی گئی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے آپ کو لیے چلتے ہیں گھر کی چھت پر, جہاں پر سولر پینلز 4 لگے ہوئے ہیں اور سیریز میں ان کو جوڑا گیا, اور ان سے ہم مختلف اپلائنسز چلا کر دکھائیں گے. جو آپ کے سوالات ہیں, جو آپ کے ڈاؤٹس ہیں, وہ آپ اپنی نظروں کے سامنے ملاحظہ کر سکیں گے.